अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में एक दो अहम मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, इतवार वाले दिन से जब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने अपोजिशन को, पूरी की पूरी अपोजिशन की सियासी जुमातों को जब से सरप्राइज दिया है, उस वक्त से लेकर आज के दिन तक अपोजिशन संभलने का नाम नहीं ले पा रही। और 40 सालों से ये जो 3-4 सियासी खानदान हैं जो इस मुल्क को अपनी जागीर समझे हुए थे, उन्हें अभी तक ये समझ ही नहीं आ रही कि इमरान खान साहब ने ये जो बाउंसर मारा है ये कैसे हमारे सरों पे लगा है और ये कैसे उछल कर आया है। अभी तक वो हैरान हैं, परेशान हैं, सदमे की कैफियत में हैं और उन्हें ये समझ ही नहीं आ रही कि आखिर ये इमरान खान साहब दरमियान में कहां से आ गए हैं। हम तो इस मुल्क पे हुक्मरानी कर रहे थे, हमने तो इस अवाम को बेवकूफ और जाहिल समझा हुआ था, हमने तो इस मीडिया को खरीद लिया था, लेकिन दरमियान में कबाब में हड्डी बन गए हैं ये इमरान खान साहब। खैर, ये तकरीर लंबी हो जाएगी, बरह रास्त खबर पे आते हैं। नाजरीन, तीसरा दिन था आज, सुप्रीम कोर्ट में डिप्टी स्पीकर के रोलिंग के हवाले से समाअत चल रही है। अपोजिशन ने क्या किया, खबर यह है अपोजिशन का केस क्या था। उन्होंने पूरी की पूरी जिम्मेदारी डालने की कोशिश की सुप्रीम कोर्ट के कांधों पे। 3.5 साल इन 11 सियासी जुमातों ने, 15 सियासी जुमातों ने, बल्कि ये जो साथ शामिल कर ले ना, ये जो MKM वगैरह भी हैं ये भी साथ शामिल कर ले, इन्होंने हर तरह का हरबा आजमा लिया, इमरान खान का कुछ नहीं बिगाड़ सके। चुनाचे उन्होंने अब सुप्रीम कोर्ट के कांधों पे बंदूक रखकर चलाने की कोशिश की और कहा क्या सुप्रीम कोर्ट को धमकियां देना शुरू कर दी। पहली बात ये, जरदारी ने तकरीर की और कहा कि DGI और आर्मी चीफ वजाहत करें कि क्या हमने गैर मुल्की साजिश के तहत ये तहरीक चलाई है। फिर बिलावल जरदारी ने ट्वीट किया और कहा कि DGI और आर्मी चीफ वजाहत दें कि क्या हम मुहिब वतन नहीं हैं। उसके बाद रोती हुई रोंदी आवाज में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की शहबाज शरीफ ने और ट्वीट भी किया कि DGI और आर्मी चीफ वजाहत करें कि क्या वाकई हम गैर मुल्की एजेंट हैं और क्या हमने पैसे लेकर ये तहरीक आदम एतमाद जो है लॉन्च की थी। यानी फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने रात को 1-1:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तोपों का रुख आर्मी चीफ और DGI की तरफ किया। ये 4 लोग हैं, इन्होंने प्रेशराइज करने की कोशिश की, एक तो एस्टेब्लिशमेंट को और एक अदलिया को। अदलिया से इन्होंने, सुप्रीम कोर्ट से इन्होंने मुतालबा क्या किया है पता है आपको, कि DGI को तलब करें और उनसे पूछें कि क्या वाकई हम हकदार हैं, क्या वाकई हम मुहिबुल वतन नहीं हैं, क्या वाकई हमने CIA से पैसे लिए हैं। सुप्रीम कोर्ट से कह रहे हैं कि DGI को बुला लें। यानी हालत देखें, ये लोग 3 बार हुक्मरानी की नवाज शरीफ ने और तीनों के तीनों बार ISI को और पाक फौज को इन्होंने पंजाब पुलिस बनाने की कोशिश की। और एक तरफ ये कहते हैं कि वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो का नारा लगाते हैं, दूसरी तरफ DGI और आर्मी चीफ से हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट लेना चाहते हैं। क्यों, वाई? एक तरफ आप कहते हैं कि आर्मी की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, मैं भी कहता हूं कि नहीं होनी चाहिए सियासत में, ISI की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए सियासी मामलात में, तो फिर आप उनसे हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट क्यों लेने की कोशिश कर रहे हैं। आपको कौमी सलामती कमेटी में दावत दी थी हुकूमत ने, इमरान खान साहब ने, हुकूमती वज़रा ने, कि आए हम आपको लेटर दिखाते हैं, पूरी ब्रीफिंग देते हैं। आप में से कोई नहीं गया, क्यों नहीं गए, वाई क्यों नहीं गए आप? आपके अंदर इतनी हवा थी कि आप नहीं जा रहे थे, आपको डर लग रहा था कि वाकई वो कोई सबूत पेश कर देंगे, आप खुद गए नहीं। और फिर अब जाके आप जो है ना पूरी जिम्मेदारी DGI और सुप्रीम कोर्ट पे डालना चाहते हैं। तो फिर हुआ क्या, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने आज अपोजिशन को फारिग कर दिया है। इनका जो मुतालबा था कि स्पीकर की रोलिंग को आप गैर कानूनी करार दें, पहले दिन उन्होंने वो मुस्तरद कर दिया कि मैं सबको सुनूंगा, ऐसे में कैसे गैर कानूनी करार दे दूं, कैसे गैर आईनी करार दे दूं। और फिर आज उनकी ये इस्तेदा भी मुस्तरद कर दी कि DGI को हम बुलाएंगे नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि बात यह है कि ये पॉलिसी मैटर्स हैं, ये खारजा पॉलिसी से रिलेटेड इश्यूज हैं, किसी मुल्क की मुदाखलत हो रही है या नहीं हो रही, ये काम ये देखना सुप्रीम कोर्ट का मसला नहीं है। ये सिक्योरिटी के मामलात हैं, कौमी सलामती के मामलात हैं।
یہ کام متعلقہ فورمز پہ دیکھا جائے گا، سپریم کورٹ کا یہ کام نہیں ہے اور سپریم کورٹ ان معاملات میں مداخلت نہیں کرے گا۔ فارغ ہو گئی ان ریمارکس سے، جو ہے پوری کے پوری اپوزیشن فارغ سمجھے ان کو، کیونکہ وہ یہ چاہ رہے تھے کہ حب الوطنی کا سرٹیفکیٹ ہم سپریم کورٹ سے لے لیں یا DGISI سے لے لیں، لیکن چیف جسٹس کے ان ریمارکس نے ان کو فارغ کر دیا ہے۔ اب ہوگا کیا؟ چیف جسٹس نے کہا کہ ہمارا کام یہ ہے کہ دیکھیں ڈپٹی اسپیکر نے جو رولنگ دی، کیا پہلے پوری بحث کرانی چاہیے تھی اور اس کے بعد رولنگ دینی چاہیے تھی، یا پوری بحث نہیں کرانی چاہیے تھی اور اس سے پہلے بھی وہ رولنگ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ یعنی اسپیکر کا آئینی اختیار کیا ہے، ہم اس حوالے سے بحث کریں گے اور اسی حد تک ہم خود کو محدود رکھیں گے۔ اب فرض کیا سپریم کورٹ کہہ دیتی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب آپ نے پہلے بحث ہی نہیں کرائی اور رولنگ دے دی، آپ بحث کرانے کے بعد رولنگ دینا، تو پھر ٹھیک ہے، حکومت کیا کرے گی؟ پھر اجلاس بلا لے گی، ان کی بحث کرا دے گی، بحث کے بعد پھر وہ رولنگ دے دے گی کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک چونکہ بیرونی اشاروں پہ ہے اس لیے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، بات تو پھر وہی پہ آ جائے گی نا۔ تو یہ پس گئے ہیں بری طرح سے۔ اب ناظرین، عمران خان صاحب آج لاہور میں خطاب کر رہے تھے، تو عمران خان صاحب کے خطاب کے دوران عمران خان صاحب کو کھانسی تھی اور 30-40 سیکنڈ میں 15-20 دفعہ وہ کھانسے ہیں، بول نہیں پا رہے تھے۔ تو عمران خان صاحب نے جو ہے اچانک ان کی طبیعت خراب ہو گئی، ڈیفینیٹلی ان کی آواز نہیں نکل رہی تھی، تو انہوں نے پانی مانگنا شروع کر دیا۔ اس حوالے سے بھی آپ بحث شروع ہو گئی کہ روزوں میں عمران خان صاحب نے پانی مانگ لیا ہے۔ دو قسم کی باتیں ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ تقریر افطاری کے بعد ہوئی ہے اور کچھ کہتے ہیں کہ افطاری سے پہلے ہوئی ہے، لیکن بہرحال ان کی اچانک طبیعت خراب ہوئی اور ڈیفینیٹلی 70-71 ایئرز ان کی ایج ہے۔ آپ ان کی انرجی ملاحظہ کر لیں کہ کس طرح 15-20 تمام سیاسی جماعتوں کو انہوں نے نت ڈالی ہوئی ہے، کبھی لاہور پہنچ رہے ہیں، کبھی ڈی چوک پہنچ رہے ہیں، کبھی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہے، کبھی کیا کون سی مصروفیات ہیں جو آج کل عمران خان صاحب کی نہیں ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اس طرح طبیعت کا خراب ہو جانا ایک نیچرل اور طبعی امر ہے۔ اب آگے چلتے ہیں ناظرین، DGISI نے جب کل کہہ دیا کہ ہمارا موقف وہی ہے جو قومی سلامتی کمیٹی کا ہے، تو اب DGISI کس کا ترجمان ہے؟ وہ نواز شریف کا ترجمان ہے؟ کیا وہ شہباز شریف مولانا کا ترجمان ہے؟ بھائی وہ پاک فوج کا ترجمان ہے نا، آرمی چیف کا ترجمان ہے۔ تو جب DGISI نے کہہ دیا کہ ہمارا موقف وہی ہے جو قومی سلامتی کمیٹی کا اعلامیہ میں سامنے آیا ہے، تو یوں سمجھ لے کہ یہ آرمی چیف کی طرف سے ایک اعلان آ گیا ہے۔ PDM فارغ ہو گئی ہے، PDM لیٹ گئی ہے اس اعلان کے ساتھ، اس لیے وہ ٹویٹس کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ بلائے، DGISI کو بلائے، آرمی چیف کو بلائے، فوج گواہی دے، اسٹیبلشمنٹ گواہی دے، یعنی یہ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ صرف ایک سرپرائز ابھی ملا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، پلان بی اور پلان سی ابھی آپ نے دیکھا ہی نہیں ہے، پلان بی اور پلان سی ابھی آپ نے نہیں دیکھا۔ ایک سرپرائز نے ان کو تل ملا دیا ہے، یہ ایسے تڑپ رہے ہیں جیسے مچھلی کو پانی سے باہر نکالتے ہیں، تو پھر کہتے ہیں عمران خان صاحب کو سیاست نہیں آتی۔ خدا کا خوف کرے یار، خدا کا خوف کرے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اللہ پاک ہم سب کو خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔